सबका में हम सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में कुछ मालूमात जो हैं वो पेश की थी। आज भी इंशाअल्लाह उसकी तकमील करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ दोस्तों ने ये तकाजा किया है कि हम उन्हें सदक़तुल फ़ित्र के बारे में बता दें। तो असल में रमज़ानुल मुबारक का सारा महीना ही नेमत उज़्मा है कि एक तो सियाम है, रोज़ा है, फिर क़ियाम लैल है, लैलतुल क़द्र की अज़मत है, 1000 महीने के बराबर है। उसके बाद फिर एतकाफ़ है और इन तमाम चीज़ों के बाद सदक़ा फ़ित्र है। सदक़ा फ़ित्र हर उस आदमी के ज़िम्मे है जिसके पास सोना चांदी पैसा मिला के 52.5 तोले चांदी की कीमत बनती हो। उसके ज़्यादा जितना हो, यानी कम अज़ कम इतना बनती हो, तो वो साहिब निसाब कहलाता है और उस पर सदक़ा फ़ित्र अदा करना ज़रूरी है। सदक़ा फ़ित्र जो है हनाफ के नज़दीक, चूँकि हमारे मुल्क में ज़्यादातर गंदम होती है, तो लिहाजा 2 किलो गंदम एहतियातन, वरना असल 2.25 किलो हैं, और अगर जौ हो, खजूर हो, किशमिश हो तो 3 किलो है। लेकिन अरब इलाकों में चूँकि चावल ज़्यादा इस्तेमाल होता है, इसलिए उनके उलमाए किराम ने 3 किलो चावल का फतवा दिया है। तो बहरहाल जितना ज़्यादा देंगे वो तो अल्लाह उसका हिसाब और अजर देंगे। असल ये भी ज़रूरी है कि सदक़तुल फ़ित्र जो है वो ईद से 2 दिन पहले से आप दे सकते हैं, और उसकी आखिरी हद ये है कि नमाज से पहले पहले अदा कर दें। अगर नमाज के बाद आप सदक़ा फ़ित्र अदा करेंगे तो वो मुतलक सदका तो होगा, लेकिन सदक़ा फ़ित्र नहीं होगा। और अफजल यही होता है कि जिस मुल्क में आदमी ने रोज़े रखे हैं, सदक़तुल फ़ित्र भी वहीं अदा करें। हाँ, अगर बाज़ हालात में किसी इलाके में बेइंतहा गुर्बत है, लोग बेचारे अपने खाने पीने के लिए भी तंग हैं, तो उनको भी भेजा जा सकता है, लेकिन इसी नसीहत के साथ कि वो ईद से पहले पहले दूसरे फ़कीरों को मिल जाए और उनकी हाथ में पैसे आ जाएं। बाकी उलमा कहते हैं कि भी आदमी ज़्यादा बेहतर ये है कि जिन्स दे, चावल दे, गंदम दे, जौ दे। सिर्फ इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह इजाज़त देते हैं कि अगर उसकी कीमत अदा कर दे तब भी अदा हो जाएगा, क्योंकि हदीस में लफ्ज़ हैं जो चीज़ फ़कीरों के लिए अनफा हो। तो आजकल फ़कीर को अगर हम गंदम ही देते चले गए, उसके पास 50 किलो गंदम होगी, वो बेचारा क्या करेगा? वो जाकर टके के भाव बेच देगा, नुकसान भी उठाएगा। इसलिए अगर उसको पैसे दे दिए गए या एक आदमी को ताख़ीर हो गई, अब वो नमाज पढ़ने के लिए जा रहा है, तो अब वो गंदम उठा के तो नहीं फिर सकता। इसलिए अगर रास्ते में चलते चलते भी फ़कीरों को उसने नमाज से पहले सदका दे दिया तो सदक़ा फ़ित्र जो है वो अदा हो जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला हर मुसलमान को सदक़ा फ़ित्र अदा करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बेइंतहा कमालात हैं। सबसे पहले अहादीस मुबारक में है कि हजूर एक सफ़र में थे, इत्तेफाक से बीबी आयशा के गले में जो हार था वो उन्होंने बीबी अस्मा से मांग के पहना था, लेकिन उसकी रस्सी टूट गई, धागा टूट गया तो वो गिर गया। उसके बाद बीबी साहबा ने तलाश करने के लिए कहा, साहबा ने बड़ी कोशिश की लेकिन वो हार न मिला और नमाज का वक्त करीब आ गया। अब पानी भी नहीं है कि वजू करके नमाज अदा कर सकें, तो लोगों ने हज़रत सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु को आके शिकायत की कि देखें बीबी आयशा ने अपने हार के लिए हजूर को रोक दिया है और हम सारे काफिले बगैर नमाज के लिए बैठे हुए हैं। हज़रत सिद्दीक़ गुस्से में आए तो देखा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबी आयशा की गोद में सर रखे हुए बिल्कुल नींद में हैं। तो हज़रत सिद्दीक़ ने गुस्से में आकर बीबी आयशा को पुश्त में भी और उनके पसलियों में भी जोर से घूंसा मारा। बीबी आयशा फरमाती हैं कि मुझे बड़ी तकलीफ हुई, लेकिन मैंने बर्दाश्त किया कि हुजूर की नींद में खलल न आ जाए। और उसके बाद हज़रत सिद्दीक़ ने फरमाया, आयशा अबस्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने हुजूर को रोक कर सबकी नमाज में मुश्किल पैदा कर दी है। अभी ये बातें चल रही थी कि अल्लाह ताला ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजा कि मुझे सैयदा आयशा के बारे में, चाहे उसका बाप भी उसको मारे, वो गवारा नहीं है, लिहाजा हम अपनी शरीयत के अहकाम में नरमी करते हैं कि फ़इल्लम तजिदू माअन फ़तयम्ममू सईदन तय्यिबा, अगर पानी न हो तो तयम्मुम करके भी नमाज पढ़ सकते हो। हत्ता कि अगर किसी को गुस्ल की ज़रूरत है लेकिन पानी नहीं है तो तयम्मुम करके भी नमाज पढ़ सकते हैं।
جب تیمم کا حکم آیا تمام صحابہ مبارک دے رہے ہیں کہ یا آل ابی بکر یہ تمہاری کوئی پہلی برکت نہیں ہے، کئی برکات ہیں، لیکن اس سے تو قیامت تک امت کے لیے ایک راحت ملی ہے، اور اس کا سبب جو ہے وہ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا۔ اور اب بھی صحابہ فرماتی ہیں کہ جب ہم نے اونٹ کو اٹھایا تو اللہ کی شان یہ ہے کہ وہ اونٹ کے نیچے پڑا ہوا تھا، تو ہاتھ بھی مل گیا، لیکن اللہ نے تیمم کا حکم بھی جاری فرما دیا۔ اسی طریقے سے دوسرا مسئلہ ہے، اس کو کہتے ہیں مسئلہ ایلا۔ ایلا کا معنی ہوتا ہے کہ کوئی آدمی قسم کھا لے کہ بھی میں 1 مہینے تک اپنی بیوی سے بات نہیں کروں گا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ بیویوں نے، ازواج مطہرات نے مطالبہ کیا کہ حضور ہمارے خرچ میں اضافہ کیا جائے، ہمیں زیادہ دیا جائے، اس سے ہمارا گزارا نہیں ہوتا۔ اصل میں ازواج مطہرات جو ہیں بڑی سخی تھی، جو بھی ان کو ملتا ہو خیرات کر دیتی، اب پھر حضور سے تقاضا کرتی۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات ناگوار گزری، اور حضور نے فرمایا کہ 1 مہینے تک میں کسی بیوی سے بات نہیں کروں گا، اور ایک بالا خانے میں تشریف لے گئے، اور وہیں جا کر آپ نے وہ پورا 1 مہینہ گزارا۔ اب حضرت عمر فرماتے ہیں کہ میں گھر میں آیا اور میں نے آ کے اپنی بیٹی سے کہا کہ حفصہ یہ کیا ہے، میں نے سنا ہے کہ حضور نے طلاق دے دی ہے۔ انہوں نے کہا عمر تم کیوں جھگڑتے ہو، یہ خامند اور بیوی کا معاملہ ہے، تم درمیان میں کیوں دخل دیتے ہو؟ حضور نے ہمیں طلاق نہیں دی ہے بلکہ نہ بولنے کی قسم کھائی ہے۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ میں آیا، میں والا خانے کے نیچے کھڑے ہو کے میں نے خادم سے کہا کہ اجازت مانگو، لیکن حضور نے اجازت نہیں دی۔ دوبارہ میں نے اذن مانگا، حضور نے اجازت نہیں دی۔ تیسری دفعہ میں نے زور سے آواز کے ساتھ اذن مانگا، حضور پاک میری آواز سن کے پہچان گئے اور فرمایا کہ عمر کو اوپر آنے دو۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ جب میں آپ کے بالا خانے میں پہنچا تو میں نے دیکھا کہ اللہ کا نبی ایک عام چٹائی پہ لیٹا ہوا ہے، اور گھر کے اندر کیا ہے ایک مشکیزہ رکھا ہوا ہے، اور کوئی جائیداد ہی نہیں ہے۔ تو میرے آنسو نکل آئے۔ میں نے کہا یا رسول اللہ، کیسر و کسریٰ کی طاقت کو اور دولت کو دیکھیں، اور آپ تو دین و دنیا کے بادشاہ ہیں، لیکن آپ کا یہ عالم ہے۔ آپ نے فرمایا ما ترضیٰ یا عمر، کیا عمر تم اس بات پہ راضی نہیں ہو؟ لہم الدنیا ولنا الآخرہ، ان کو دنیا کی نعمتیں ملیں اور ہمیں آخرت کی نعمت ملے۔ اور اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کہتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ حضور کیونکہ بڑے اداس ہیں، میں نے کہا کوئی ایسی بات کروں جس سے حضور خوش ہو جائے۔ میں نے کہا یا رسول اللہ، عورتوں کو تو آپ نے سر پہ چڑھا دیا ہے نا، ورنہ ہم کو اس دن لکڑی کی طرح سیدھا کر کے رکھتے تھے، آپ نے ان کو اتنا ہمارے سروں میں بٹھا دیا ہے کہ اب ہر بات کا مقابلہ کرتی ہیں اور جواب دیتی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا اٹھے۔ میں نے کہا حل طلقت یا رسول اللہ، کیا آپ نے اپنی بیویوں کو طلاق دی؟ میں نے ما طلقت، تو میں نے تو کوئی طلاق نہیں دی، میں نے تو قسم کھائی تھی کہ 1 مہینہ نہیں بولوں گا، یہ طلاق نہیں، یہ ایلا ہے۔ تو حضرت عمر کہتے ہیں میں خوش ہو گیا، اور میں نے خوش ہو کے نعرہ بلند کیا اللہ اکبر کا، تاکہ صحابہ جو مسجد نبی میں بیٹھے ہوئے رو رہے تھے کہ ہمارے ماؤں کو طلاق ہو گئی ہے، وہ بھی خوش ہو جائیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک 29 دن کے بعد آپ تشریف لے آئے، اور سب سے پہلے بی بی عائشہ کے گھر میں آئے، اور اللہ نے یہ قرآن نازل فرمایا کہ یا ایھا النبی قل لازواجک ان کنتن تردن الحیاۃ الدنیا وزینتها فتعالین امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا وان کنتن تردن اللہ ورسولہ والدار الآخرہ فإن اللہ اعد للمحسنات منکن اجرا عظیما۔ حضور بی بی عائشہ کہتی ہے یا رسول اللہ، میں تو انگلیوں پہ گن رہی ہوں، آج تو 29 کا دن ہے، آپ نے تو پورے مہینے کی قسم کھائی تھی۔ آپ نے فرمایا عائشہ مہینہ کبھی 29 کا ہوتا ہے اور کبھی 30 کا ہوتا ہے، تو یہ مہینہ 29 کا، میں نے اپنی قسم پوری کی ہے۔ اللہ نے یہ حکم دیا ہے کہ اگر تم چاہتے ہو طلاق لینا تو آئیں، میں خوشی سے تم لوگوں کو طلاق دینے کے لیے تیار ہوں۔ اگر تمہیں اللہ اور رسول اور قیامت چاہیے تو پھر اسی طرح صبر و شکر کر کے گزارا کرنا پڑے گا، قیامت میں اللہ تمہارے لیے بہت بڑی مغفرت اور اجر عظیم عطا فرمائیں گے۔ فرمایا عائشہ جلدی نہ کرنا جواب دینے میں،